बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। निहायत ही मोहतरम और मुअज़्ज़ज़ मुसलमान भाइयों और बहनों, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। रमज़ानुल मुबारक में अल्लाह तबारक व तआला तीन लोगों की जानिब देखकर मुस्कुराता है। हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि इस दुनिया में तीन खुशकिस्मत लोग ऐसे हैं जिन्हें देखकर खुद अल्लाह तबारक व तआला मुस्कुराता है और साथ में ये भी फरमाता है कि ऐ फरिश्तों गवाह बन जाओ कि मैं इस शख्स पे राजी हो गया हूँ और इसके जीते जी ही मैंने इसे बख्श दिया है। फरिश्ते ऐसे शख्स की लंबी उम्र की दुआएं मांगते हैं और ऐसे शख्स की बख्शिश और मगफिरत के लिए दुआएं मांगते हैं। लोगों ने मौला अली अलैहिस्सलाम से पूछा, ऐ हजरत वो तीन खुशकिस्मत लोग कौन कौन से हैं? फरमाया, पहला शख्स है सदका करने वाला, खास तौर से ऐसे वक्त में सदका करना जब तुम्हारे दिल में माल की मोहब्बत बहुत बढ़ चुकी हो और जब दिल में ये ख्याल हो कि ये माल कोई छोटी मोटी और गैर अहम चीज नहीं है कि इसे ऐसे ही लोगों पर लुटा दिया जाए, और जब अल्लाह तबारक व तआला के अता करदा माल को खर्च करने पर तकलीफ भी हो रही हो, और जब ये भी अंदेशा लाहक हो कि माल सदका करने के सबब से मैं भूख या गुर्बत का शिकार हो जाऊंगा और फिर बाद में नहीं मालूम कि मेरे साथ क्या हालात होंगे। ये सोच भी जहन में हो कि महंगाई का दौर है, अफरा तफरी का दौर है और नहीं मालूम के बाद में कैसे हालात होंगे। मोहतरम नाजरीन, जब एक इंसान के दिल में इस तरह के वसवसे और ख्यालात शिद्दत इख्तियार कर जाएं और फिर इन तमाम खदशात और ख्यालात के बावजूद भी वो सिर्फ ये सोचकर अपना माल सदका कर दे कि क्या मालूम ये सदका व खैरात मेरी जिंदगी का आखिरी सदका हो और हो सकता है कि मेरे इस सदके के सबब अल्लाह तबारक व तआला मुझसे राजी हो जाए। हालांकि शैतान उसे रोकता रहा, वरगलाता रहा और सदका करने से डराता रहा, लेकिन फिर भी अल्लाह तबारक व तआला की रजा और खुशी की खातिर जब ये इंसान अल्लाह की राह में सदका करता है तो फिर अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है, ऐ मेरे फरिश्तों, शैतान ने लाख कोशिश की कि वो मेरे मुकाबले में जीत जाए, लेकिन मेरे इस बंदे ने शैतान को शिकस्त दे दी। शैतान ज़लीलो रुसवा हो गया और मेरे इस बंदे ने मुझे खुश कर दिया। तो ऐ मेरे फरिश्तों, गवाह हो जाओ कि मैंने इसे जीते जी ही बख्श दिया है। आका व मौला हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया, दूसरा शख्स है मुआफ कर देने वाला, यानी दूसरों की गलतियों, कोताहियों और खताओं को मुआफ कर देने वाला। वो गलतियां ख्वाह उसके खानदान वालों में से किसी फर्द की हो या कोई भी दूसरा शख्स हो। हजरत सैयदना इमाम ज़ैनुल आबिदीन जो कि इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के साहिबजादे हैं, उनको किसी शख्स ने गालियां दी। इमाम साहिब ने अपना चेहरा दूसरी जानिब फेर लिया। उस नादान ने समझा कि इमाम को पता नहीं चला, फिर सामने से आकर कहने लगा, मैं तुम्हें गालियां दे रहा हूँ और तुम मुझे कुछ भी नहीं कह रहे। अस्तगफिरुल्लाह, कितना बड़ा जुर्म है आले रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को गालियां देना कि जिस पर दुरूद सलाम भेजे बगैर एक मुसलमान की नमाज मुकम्मल नहीं होती। ऐसे शख्स की तो जबान खींच ली जाती तो भी उसके जुर्म का कफारा अदा न होता। जब उस शख्स ने बार बार इमाम ज़ैनुल आबिदीन से कहा कि मैं तुमसे मुखातिब हूँ और तुम्हें गालियां दे रहा हूँ, तो इमाम अलैहिस्सलाम मुस्कुराए और फरमाया, अरे नादान, तो मुझे बार बार गालियां दे रहा है तो सुन ले, मैं भी तुझे जवाब दे रहा हूँ और जवाब में मैं तुझे बार बार मुआफ कर रहा हूँ। तो मुझे गालियां देता जा रहा है और मैं तुझे मुआफ करता जा रहा हूँ। बस एक काम जरूर कर लेना कि यौम हिसाब मेरे हक में गवाही दे देना कि ए अल्लाह तबारक व तआला, इमाम हुसैन इब्ने अली के बेटे ज़ैनुल आबिदीन ने तेरी रजा की खातिर मुझे बार बार माफ किया था, तो तू भी ज़ैनुल आबिदीन पे राजी हो जा। अल्लाहु अकबर। मोहतरम नाजरीन, ये भी जान लीजिए कि इमाम ज़ैनुल आबिदीन वो शख्सियत हैं कि जिनके वालिद मोहतरम यानी इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम जन्नती नौजवानों के सरदार हैं। ये उनकी आजिज़ी का आलम है और अल्लाह तबारक व तआला का किस कदर खौफ उनके दिल में है कि अपनी जात की कोई परवाह नहीं, बस अल्लाह तबारक व तआला को राजी करने की लगन है। एक बार एक मस्जिद के गिरदो नवा में आग लग गई और उसी मस्जिद के अंदर हजरत इमाम ज़ैनुल आबिदीन नमाज अदा फरमा रहे थे। जब आग ने घेर लिया तो सारे नमाजी भाग खड़े हुए और एक शोर बर्पा हो गया। लोग अंदर गए और इमाम अलैहिस्सलाम को खैरियत से बाहर लेकर आ गए और कहने लगे कि ए हजरत, क्या आपको नहीं मालूम कि बाहर चारों तरफ आग के शोलों ने मस्जिद को घेरा हुआ है? इस पर इमाम ज़ैनुल आबिदीन ने फरमाया, भाइयों, जहन्नुम की आग के खौफ ने इस दुनिया की आग का पता ही नहीं चलने दिया। अल्लाहु अकबर कबीरा, यानी आखिरत का इतना खौफ और इस कदर आजिज़ी और इस कदर खशियत इलाही हो तो फरमाया गया है कि ऐसा इंसान जो अल्लाह तबारक व तआला की रजा की खातिर दूसरों को मुआफ करता है, उनके खताओं से दरगुजर करता है,
تو ایسے انسان کو دیکھ کر اللہ تبارک و تعالی مسکراتا ہے۔ مفتی اعظم حضرت مولا علی علیہ السلام نے فرمایا، تیسرا وہ انسان ہے جس نے اپنی جوانی اللہ تبارک و تعالی کی عبادت میں صرف کر دی ہو، اپنا اٹھنا بیٹھنا اللہ کی اطاعت کے لیے اور اس کے احکامات کی پاسداری کے لیے وقف کر دیا ہو۔ محترم ناظرین، ذرا سوچئے کہ آج کتنے نوجوان ہیں کہ جن کو دیکھ کر اللہ تبارک و تعالی خوش ہوتا ہوگا۔ اولادیں تو سبھی ماں باپ کی ہیں، نوجوانوں سے گھروں کے گھر بھرے پڑے ہیں، ہر شادی شدہ شخص کے ہاں 2 3 4 یا اس سے بھی زیادہ اولادیں ہیں، لیکن افسوس صد افسوس کہ آج کی اولادیں اللہ کے حکم کی پابندی کرنے والی نہیں ہیں۔ آج کی اولادیں ایسی نہیں ہیں جن کو دیکھ کر اللہ تبارک و تعالی مسکراتا ہے، جن پر اسلام فخر کرتا ہے، جن پر زمین و آسمان فخر محسوس کرتے ہیں۔ 6 سال کا بچہ ہے جو اپنے باپ سے کہہ رہا ہے کہ ابا حضور چلائیے چھری، میں تیار ہوں۔ 6 سال کا بچہ اپنے بزرگ باپ کو سبق دے رہا ہے، وہ بزرگ باپ جن کو جد الانبیاء کا لقب دیا گیا ہے، وہ بزرگ نبی علیہ السلام کہ جن کی تعریفوں سے قرآن بھرا پڑا ہے، تو ان کا 6 سال کا بیٹا اسماعیل علیہ السلام انہیں یہ درس دے رہا ہے کہ ابا حضور یہ اللہ تبارک و تعالی کا حکم ہے، تو پھر میرے گلے پر چھری چلائیے، میں تیار ہوں۔ اے ابا حضور اپنی آنکھوں پر پٹی باندھ لیجئے تاکہ چھری چلاتے وقت آپ کے ہاتھ ڈگمگا نہ جائیں۔ محترم ناظرین، ذرا سوچئے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے 6 سال کے بیٹے حضرت اسماعیل علیہ السلام کو اس قدر علم و دانش اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے احکامات کی پاسداری کی تربیت دینے والا کون ہے؟ یقیناً ان کی پاک دامن مقدس ماں ہے۔ جب حضرت ابراہیم علیہ السلام نے چھری نکالی تو فرشتوں پر ایک دم سے سکتہ طاری ہو گیا، کائنات تھم گئی، عالمین حیران ہیں، مخلوقات ششدر ہیں، اور دوسری جانب اللہ تبارک و تعالیٰ یہ تمام منظر دیکھ کر مسکرا رہا ہے۔ فرشتے رو رہے ہیں لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ یہ سب دیکھ کر مسکرا رہا ہے۔ محترم ناظرین، جب کوئی انسان اللہ تبارک و تعالیٰ کی ہستی کی عظمت، شان، بزرگی اور بڑائی کو پہچان لیتا ہے تو پھر اپنا سب کچھ اس پر قربان کرنے کے لیے تیار ہو جاتا ہے۔ مولا علی علیہ السلام فرماتے ہیں کہ ایمان والا مرد جب سجدے میں سر رکھتا ہے، خشیت الہی میں جب اس کی آنکھ سے آنسو کا ایک قطرہ ٹپکتا ہے اور زمین میں جذب ہوتا ہے، تو زمین میں وہ ٹھنڈک اور سیرابی پیدا ہوتی ہے جو 40 دن کے لگاتار بارش سے بھی پیدا نہیں ہو پاتی، جو ایک مومن کی آنکھ سے ٹپکے ہوئے ایک آنسو سے زمین کو میسر آتی ہے۔ اے نوجوانوں، یہ زندگی کے قیمتی لمحات میرے اور آپ کے لیے، ہم سب کے لیے غنیمت ہیں۔ جو شخص یہ چاہتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی اس کی جانب دیکھ کر مسکرائے اور اس کی جانب دیکھ کر خوش ہو جائے، اور اگر تم چاہتے ہو کہ اللہ تبارک و تعالی تمہارے جیتے جی تمہیں بخش دے، تو ان 3 باتوں کا خیال رکھنا۔ نمبر 1، صدقہ کرتے رہنا۔ 1 روٹی بھی ہو اور کوئی مانگنے والا آ گیا ہے تو اس 1 روٹی میں سے آدھی روٹی اس مانگنے والے کو دے دینا، فقیر کو دے دینا، صدقہ کر دینا۔ یہ 1 روٹی اللہ تبارک و تعالیٰ کو خوش کر دے گی، تمہارا دیا ہوا صدقہ اسی وقت قبول کیا جائے گا۔ نمبر 2، اللہ کی رضا کی خاطر دوسروں کو معاف کر دیا کرو۔ اور نمبر 3، اپنی جوانی اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کے لیے وقف کر دینا، کیونکہ جوانی کی عبادت ایسی ہے جو فوراً عرش الہی پر پہنچتی ہے، کیونکہ ضعیف اور بیمار شخص تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے سجدہ کر ہی لیتا ہے۔ مزہ تو تب ہے جب ایک انسان اپنے جوبن کے عالم میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی خوشی اور اس کی رضا کا طلبگار ہوتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ نیکی کی بات کو سننے، سمجھنے اور اس پر دل و جان سے عمل کرنے کی طاقت و توفیق مرحمت فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ درخواست ہے کہ ایک مرتبہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور آپ کی آل پاک پر درود و سلام کا نذرانہ پیش کر دیجئے اور کمنٹ میں اوکے لکھ دیجئے۔ اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیجئے اور میرے اسلامی و اصلاحی چینل کو سبسکرائب کر لیجئے۔ جزاک اللہ خیرا کثیرا۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔